बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं ईरान अमेरिका के किसी मुज़ाकरात के नेक्स्ट राउंड के हवाले से, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से कि उनकी रवानगी अगले चंद घंटों के अंदर ईरान की तरफ है। कुछ अहम चीज़ें वो आपको बतानी है, क्योंकि जहाँ धमकियाँ अपनी जगह पर डोनाल्ड ट्रंप साहब की, और फिर ईरान के उसके ऊपर तगड़े जवाब वो भी अपनी जगह पर। लेकिन जो कुछ मुलाकातें हुई हैं जिसमें ईरान के आर्मी चीफ से अभी कुछ देर पहले मोहसिन नकवी साहब की मुलाकात हुई है, ये बहुत अहम तस्वुर की जा रही है। और इसमें कोई शक नहीं है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो हतमी डील के लिए कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की सफारती कोशिशें तेज़ हो गई हैं। और ये मैं पाकिस्तान के सफारती ज़राए से मुतल्लिक आपको ये इतला दे रहा हूँ जी। और मोहसिन नकवी साहब एक ख़ास पैगाम, यानी एक अहम पैगाम लेकर एक बार फिर से तेहरान पहुँचे हैं। अभी परसों ही रात को वो आए थे, 3 दिन का उनका दौरा था। और कहा जाता है कि उस ड्राफ्ट का जवाब था ईरान की तरफ से, जिसको वो लेके आए। तो फिर उसके बाद उस जवाब को लेके पाकिस्तान में उन्होंने पहुंचाया। फील्ड मार्शल साहब के एक अहम नुमाइंदा खसूसी के तौर पर भी इस वक्त वो एक किरदार अदा करते हैं, और वो सीधा बलूचिस्तान ही गए थे। और बलूचिस्तान में आपको पता है शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे कल, और फील्ड मार्शल साहब भी मौजूद थे। तो वो ईरान से सीधा बलूचिस्तान गए थे। और फिर ये 24 घंटे के अंदर ये दौरा बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहले राउंड में मोहसिन नकवी साहब मसूद पज़ेश्कियान साहब से उनकी मुलाकात थी, और ईरान के जो चीफ मुज़ाकरातकार है बाकर कालिबॉफ से उनकी मुज़ाकरात थी, और अब्बास इराक़ची साहब से उनकी ये मुलाकात हुई थी। और यहाँ से ये तजावीज़ लेके मैंने आपको बताया कि मोहसिन नकवी साहब सीधा बलूचिस्तान पहुँचे थे। अच्छा, अब मामला ये है कि ये 24 घंटे के अंदर मोहसिन नकवी साहब का दोबारा जाना, इसको बहुत अहम करार दिया जा रहा है। और ज़राए के मुताबिक मोहसिन नकवी साहब मुमकिना तौर पर ईरान की नई तजावीज़ पर अमरीकी जवाब लेकर तेहरान पहुंचे हैं। जी हाँ, मुमकिना तौर पर जो अमरीकी जवाब आया है ना, उसको लेके दोबारा पहुंचे। और यहाँ पहुंचने के बाद उनकी ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी से मुलाकात हुई है, और पासादारान इनकलाब यानी ईरान की जो आर्मी चीफ है उनसे मुलाकात हुई है। जनरल अहमद वाहिदी से उनकी मुलाकात हुई है। और ये मुलाकात बता रही है कि ये मुलाकात अहम है फील्ड मार्शल से उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात। और ये इस बात का इशारा है कि कहीं ना कहीं शायद आइस ब्रेकिंग हो रही है, कोई बर्फ़ पिघल रही है, क्योंकि ईरान के आर्मी चीफ से मोहसिन नकवी साहब की मुलाकात बनती नहीं है। तो इसका मतलब है कि एज नुमाइंदा और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब के किसी भी मुतवक्की डील के हवाले से या पॉइंट्स के हवाले से वो डिस्कस करने उनके साथ पहुंचे हैं, यानी ताकि फिर उसको फाइनल जो टच है वो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब देंगे। तो कहा जा रहा है कि ईरानी क्यादत से मुलाकातों के नतीजे में कोई डेडलॉक का कभी इम्कान ज़रूर है, जो इस वक्त खबरें हैं। दूसरी जानिब अमरीकी सदर नायब सदर जेडी वैंस साहब ने अभी थोड़ी देर पहले बड़ी ईरान की तारीफ़ें की हैं। वो कहते हैं ईरान के साथ ताल्लुकात की बहाली और मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार करता हूँ। उन्हें कि ईरान को एक बेहतरीन मुल्क करार दिया जेडी वैंस साहब ने। उन्हें कि ईरानी महम ज़हीन है, मेहनती है और अजीम तहजीब की हामिल है। और वो कहते हैं वाशिंगटन तेहरान के साथ नए सिरे से ताल्लुकात कायम करना चाहता है, ताहम ईरानी क़यादत के अंदर इख्तलाफात दिखाई देते हैं, और अभी तक ये वाज़ेह नहीं कि तेहरान मुज़ाकरात के ज़रिए क्या हासिल करना चाहता है। जेडी वैंस ने कहा ज़रूरत पड़ी तो अमरीका फ़ौजी ऑप्शन इस्तेमाल करने के लिए भी तैयार है, ताहम हमारी तरजीह अब भी मुज़ाकरात और सफारती हल है। इधर मुलाकात चीन में चीनी सदर की और व्लादिमीर पुतिन की, जिसमें उनका कहना था कि मामला सिर्फ और सिर्फ मुज़ाकरात के ज़रिए और सियासी हल की तरादीम भी जाया जाए। किसी किस्म का जो ताकत का मुजाहरा है वो खित्ते की सलामती के लिए एक नहायत खौफनाक तस्वुर किया जाएगा। तो उस मौके पर यह बड़ी अहम तरीन पेशरफ्त है जी। इसके साथ दो और अपडेट्स भी हैं इसी के साथ, और उसमें डोनाल्ड ट्रंप साहब की ज़ेर सदारत कुछ देर पहले इतलात है कि जी एक अहम तरीन इजलास हुआ वाइट हाउस में, और ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास था। और क्योंकि उधर इसराइल भी अपनी जंगी तैयारियों के हवाले से मसरूफ़ है, और ये जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास था, अमरीकी मीडिया के मुताबिक ट्रंप ने वाइट हाउस में जिनको बुलाया उसमें जेडी वैंस शामिल थे, वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो, वज़ीर दफ़ा पेट हेग्सेथ और दीगर फौजी हुकाम शरीक हुए। तो इजलास में जंग की सूरत हाल पर सदर ट्रंप ने ताज़ा बयान दिया फिर उसके बाद, और उन्होंने कहा ईरान को एक बड़ा धचका देना है। अब ये सारी अपनी जगह पर वो सुबह से लेकर शाम तक ये कहते ईरान को एक बहुत बड़ा धचका देने की ज़रूरत है। 2 से 3 रोज़ पर इस पर हमला कर सकते हैं। उन्होंने कहा शायद जुम्मे के दिन या फिर हफ्ते को या फिर अगले हफ्ते के शुरू में हम हमला कर सकते हैं। और ये प्रेशर टैक्टिक्स हैं जिस तरीके से वो इस्तेमाल कर रहे हैं। मगर उनको तकलीफ इसराइल की है। उन्होंने कहा जब भी ईरान के ऊपर एटम बम ईरान के हाथ में आया, जौहरी हथियार आया, तो सबसे पहले वो इसराइल को निशाना बनाएंगे, और मैं ये किसी तौर पर भी नहीं होने दूंगा, क्योंकि मैं मुकम्मल तौर पर नेतन्याहू के साथ मौजूद हूँ।
جو وہ کہیں گے میں اسی طرح ہی چلوں گا. تو انہوں نے ایک اپنی انڈرسٹینڈنگ بھی دوبارہ سے بتائی ہے جی. یہ تمام چیزیں اپنی جگہ پر وہ یہ بتاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بہرحال ادھر مجھے ان ساری چیزوں میں ایک بہت ہی اہم چیز لگی، وہ ایران کی طرف سے جواب. عام طور پر ایران کے جو وزیر خارجہ ہیں عباس عراقچی صاحب، وہ اتنی سخت اسٹیٹمنٹ دیتے نہیں ہیں، قطعاً نہیں دیتے ہیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ دوبارہ جنگ چھیڑنے کی تیاریاں جو ہے نا، عباس عراقچی صاحب کہتے ہیں جہریت دوبارہ شروع کی گئی تو جنگ میں جو کچھ سیکھا، ہم نے جو کچھ اس جنگ میں سیکھا ہے اس کی مدد سے مزید حیرت انگیز رد عمل دیا جائے گا. یہ عباس عراقچی صاحب کہہ رہے ہیں ہم نے اسی جنگ میں سیکھا اور بہت حیرت انگیز رد عمل دیا جائے گا. اس سے پہلے پاسداران انقلاب کے ترجمان نے کہا تھا کہ اس طریقے سے جواب دیں گے جو اس سے پہلے کسی کے تصور میں بھی نہیں تھا. انہوں نے کہا جبکہ پاسداران انقلاب نے یہ بھی خبردار کیا تھا کہ جنگ شروع ہوئی تو خطے سے باہر تک پھیلے گی، اور پچھلی جنگ میں تمام صلاحیتیں ہم نے استعمال نہیں کی تھی. ایران کہہ رہا ہے اگر ایران کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی تو اس کی نئی علاقائی اور غیر علاقائی صلاحیتیں فعال ہو جائیں گی. یعنی ہمارے پاس میزائل کی وہ ٹیکنالوجی بھی ہے جو اس علاقے سے بہت بار تک بھی مار کر سکتے ہیں. میں کہا اپنی طاقت سوشل میڈیا پر ہم کھوکھلے بیانات میں نہیں جانتے بلکہ میدان جنگ میں دکھائیں گے. تو بڑا ہیوی، کافی ہیوی ہے. بہرحال آپ دیکھتے ہی ہیں جس طریقے سے خبریں آ رہی ہیں، ان خبروں کے مطابق تو ایسا لگ رہا ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب ذرا وہ نوک پلک درست کر رہے ہیں اس وقت. محسن نقوی صاحب ان کے نمائندے کی حیثیت سے، امریکہ کے پیغام رساں کی حیثیت سے، تو شاید جو فائنل چیزیں وہ شاید کل وہ چلے جائیں تاکہ کوئی فائنل ڈرافٹ جو ہے اس پہ یا کسی اگریمنٹ کی طرف ان کو لے جایا جا سکے ایران کو. تو بہرحال ابھی یہ ہوپس تو تھوڑی آئی ہیں مگر میں کسی چیز پر کنفرم نہیں ہوں. اب آؤ ادھر پاکستان سے متعلق تھوڑا. پاکستان تحریک انصاف میں نے آپ کو بتایا کہ جیسے ہی سائفر کا ڈرافٹ سامنے آیا اور اس کی کاپی سامنے آئی ڈارک ویب پہ، پاکستان تحریک انصاف نے ایک موومنٹ پکڑی ہے. آج سپریم کورٹ کے باہر بھی احتجاج تھا اور وہ احتجاج اپنی جگہ پر، علیمہ خان صاحبہ اور سہیل آفریدی کی پریس کانفرنس وہ اپنی جگہ پر، میں اس کو سب کو بتاتا ہوں. لیکن جو احتجاج ہے اس نے آج رنگ دکھایا ہے. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو بلایا اپنے پاس. یہ اس احتجاج کی وجہ سے وہ پریشر جو تھا نا وہ کام آیا جی. اور یحییٰ آفریدی صاحب نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو ملاقات کی بلایا اور مکمل یقین دہانی کروائی ہے کہ عید کے فوراً بعد عمران خان صاحب کی ملاقات بھی کرائیں گے، انہیں اسپتال منتقل بھی کرنے کے، جو اہل خانہ سے ملاقات کروانے، وکلا سے ملاقات کروانے سے متعلق تمام درخواستوں کو فوری طور پر سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا. یہ علی جاز بٹر صاحب ہیں، یہ وہ بتا رہے ہیں، پی ٹی آئی کے وکیل ہیں اور ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں. تو ان کا ماننا یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے خود ان کو تسلی کرائی ہے. یہاں یہ چیز ہے جی. اور دوسرا سہیل آفریدی صاحب اور علیمہ خان صاحبہ کی پریس کانفرنس تھی، اور سہیل آفریدی صاحب کے کچھ نکات میں بتا دیتا ہوں. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کی بہنیں تو سیاسی نہیں ہیں، اور کون سے سابق وزیر اعظم کی بہنوں کے ساتھ یہ سلوک ہوا، کون سے جرنیل کے ججز کی بہنوں کے ساتھ یہ سلوک ہوا. آپ نے ان پر زہریلا پانی ڈالا، بالوں سے پکڑ گھسیٹا، وارق اینن استعمال کیا. میں ایک مرتبہ پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے گئے تو ہم اگلے منگل کو مزید سخت رویے کے ساتھ اڈیالہ کے باہر آئیں گے. تمام ایم این ایز اور ایم پی ایس بھی حصہ اس کے اندر لیں گے. انہوں نے کہا تحریک انصاف کو کسی کا باپ بھی ختم نہیں کر سکتا. یہ ساری بڑھ کے تو تھیں، اب پریکٹیکلٹی دیکھنی ہے کہ وہ کس طریقے سے کرتے ہیں. لیکن بہرحال انہوں نے کہا ہے میرے سینے بھی حاضر ہیں، جس نے جو گولیاں چلانی ہیں وہ تمام کی تمام چلائیں. ہاں علیمہ خان صاحبہ کی گفتگو بڑی معنی خیز تھی. انہوں نے کہا جو حلف توڑنے والے ججز ہیں نا ان کو جیلوں میں ڈالا جائے. ان کا پلان ہے کہ جسٹس ڈوگر جسٹس آصف فیصلہ کر کے معاملہ جسٹس امین الدین کے پاس بھیجنا چاہتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایماندار جج موجود تھے، اس لیے انہیں 26ویں ترمیم لا کر جسٹس ڈوگر اور جسٹس آصف کو لایا گیا. ای کے پی کے ہاؤس میں وہ پریس کانفرنس کر رہی تھی. سہیل آفریدی نے انہوں نے کہا خیبر پختونخوا کی عوام سب دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے بلٹ فائر کیے گئے، یہ سب چیزیں. تو سہیل آفریدی ایک بار دوبارہ سے جسے کہتے ہیں نا گیلپ پکڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس تمام سچویشن کے اندر. مجھے یہ چیز معلوم ہو رہی ہے. دیکھیں اس کا رزلٹ کیا آتا ہے، نٹشٹ بات ہے وہ رزلٹ کی، چاہے چیف جسٹس صاحب بلا لیں یا کچھ بھی ہو جائے. لیکن یہ اس طریقے سے مطالبات نہیں حل ہوتے. اس کے لیے ایک پورا مومنٹم ہے جو چھوٹی عید سے پہلے پاکستان تحریک انصاف بنانے میں کامیاب ہو گئی تھی، لیکن پھر وہ کہتے ہیں کہ ان چراغوں میں روشنی نہ رہی. یہی اصل حقیقت ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.